बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट्स। दोस्तों, कुछ खबरें शामिल करूंगा अभी के ब्लॉग में। सबसे पहली तो ये है कि अलीमा खान साहिबा के हवाले से कि कल रात के धरने में क्या हुआ और भाग गई या कोई डर खौफ वगैरह, उसकी बात करेंगे। साथ ही साथ आफाक अहमद साहब का बयान जो है वो इस वक्त बहुत ज़्यादा मशहूर मारूफ हो रहा है, उसके ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन करेंगे कि पाकिस्तान के दुश्मनों की चाल जो है उन्होंने वो बता दी है कि क्या है। और सेकंड थर्ड चीज़ ये कि महाजिर पंजाबी और महाजिर सिंधी और पठान फसाद जो है वो इसकी तरफ कुछ होने वाला है क्या, इसके हवाले से फिर एक आगाही वीडियो समझ लीजिए कि ये होगी, क्योंकि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे मुसलसल कुछ ना कुछ जो है वो ऐसा चल रहा है कि जिसकी वजह से लग रहा है कि एक फसाद को हवा दी जा रही है। आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को पूरा देखिएगा, लाइक करके शेयर करना नहीं भूलिएगा और चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर पे क्लिक कर दे। कमेंट सेक्शन में अपनी राय से आगाह जरूर कीजिएगा। अच्छा, अब सबसे पहले तो स्टार्ट करते हैं कि कल अडियाला के बाहर क्या हुआ। अडियाला के बाहर असल में हुआ ये कि अलीमा खान और केपीके से बे इंतहा जो है वो कारकुनान को बुलाया गया और अडियाला के बाहर बैठ के जो है वहां पर धरना दिया गया और इमरान खान की रिहाई के लिए जो है वो नारेबाजी हुई। अब ये है सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज कि नारेबाजी हुई है, लेकिन इसमें जो मैंने एक चीज नोटिस की कि बगैर किसी नतीजे के जो है वो धरना खत्म हुआ। अब उसमें किस कदर जो है वो पब्लिक का आप सोचे कि नुकसान हुआ होगा कि वो अपना घर बार छोड़ के अपने कारोबार और अपने जो नौकरियां हैं वो छोड़ छाड़ के जो है लोग वहां पर पहुंचे। चंद घंटे का धरना हुआ, अब उसके बाद वो वापस चले गए, तो हासिल वसूल कुछ भी नहीं हुआ। ठीक है, तो उसमें अलीमा खान साहिबा का जो एंड में जाते वक्त जो उनका एक बयान था जो रिकॉर्ड हुआ है, उसका मतन पेश कर देता हूँ यहाँ पर कि उन्होंने कहा है कि हम खान की रिहाई के लिए यहाँ पर जमा हुए हैं और जो अगर किसी ने, जैसे पिछली दफा हुआ था कि खवातीन के साथ बदतमीजी हुई थी, कारकुनान को शहीद किया गया पिछले साल और इस साल जो है वो बहुत बदतमीजियां हुई, मर्दों को, खवातीन को, बच्चों को, किसी को भी छोड़ा नहीं गया, सबके ऊपर लाठी चार्ज वगैरह हुआ और बदमाशियां हुई, दुपट्टे नोचे गए वगैरह वगैरह वगैरह। तो ये चीजें उन्होंने कही कि अगर अब करना है तो अभी आ जाओ और अभी जो है वो हम लोग जो है भरपूर जवाब देंगे, या आइंदा जो है, मतलब उन्होंने अक्टूबर के महीना चल रहा है और उसके बाद जो महीना आएगा, यानी कि सॉरी नवंबर का एंड है, दिसंबर में जो होगा, तो उसके हवाले से उन्होंने कहा कि अब हम जो है बताएंगे कि फिर क्या होगा। ठीक है, और आप लोग ये भी देखिएगा कि अभी क्योंकि उनका और भी कुछ जगहों पे रैली है या जलसा है, तो वो बात की उन्होंने ये भी कहा कि राजा नासिर अब्बास अल्लामा नासिर जो है वो उन्होंने जो है वो ये कहा कि आप लोग जो है वो शोधा के घरों पे जाइए, उनको फूल दीजिए और ये बेहतरीन जेस्चर है ये वो। भाई यहाँ पर मामला जो है ना सुलझते हुए तो नजर नहीं आ रहे, एक बिला वजह की एक्टिविटी मुझे नजर आई है सारी ना। अवाम का भी वक्त बर्बाद किया, पुलिस का भी वक्त बर्बाद किया, एक आपने नारेबाजी की। अगर करना ही था धरना तो फिर प्रॉपर करते, उसके इमरान खान की राय के लिए प्रॉपर काम करते, लेकिन यहाँ बहरहाल उन्होंने जो मुनासिब समझा वो धरना खत्म हुआ, क्योंकि एक दिन का था, तय हुआ चंद घंटों का, तो वो हो गया और चले गए। अब यहाँ पर आते हैं कि जरा सिंध में, खासतौर पे कराची में जो है वो धमकी आमेज जो वीडियो क्लिप्स वगैरह सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे चल रही है, इसमें सिंधी और पठान मिलके जो है वो कह रहे हैं हम लोग महाजरों को छोड़ेंगे नहीं और खून खराबे वगैरह, इस तरीके की जो है वो धमकी हमें जो वो बन रही वीडियोस और यहाँ से भी इस किस्म का हो रहा है। बेसिकली इन चीजों का फायदा सिर्फ और सिर्फ सियासतदानों को होगा। ये सारे अहमकों को पहले भी मैं समझा चुका हूँ कि कोई किसी से लड़ने वाला नहीं है। एक अगर तकसीम की बात की, क्योंकि अभी पीपल्स पार्टी के ही अरकान ने जो है वो पंजाब में जो है वो जुनूबी पंजाब का जो है वो नारा लगाया है, लेकिन सिंध की बात आती है तो सिंध जो है वो एक कदीम धरती बन जाती है, कदीम तहजीब बन जाती है, बाबुल हिंद भी बन जाता है, बाबुल इस्लाम सॉरी बन जाता है। तो ये सारे मामला ये सिंध के मामले में क्यों आते हैं, तो फिर पंजाब के मामले में भी आपको ऐसे ही होना चाहिए था, क्योंकि पंजाब खूबसूरत तो बहुत बड़ा है, ये भारत का पंजाब और ये पंजाब मिला के एक पंजाब है। ठीक है, अब प्रोग्रेसिव ये कोई भी सियासतदान कुछ नहीं काम कर रहा और ना ही इनके चेले जो है वो कोई प्रोग्रेसिव काम कर रहे हैं, कि इससे सिर्फ और सिर्फ इंतशार फैल रहा है
اور اوپر سے یہ کہ ایسے طیش آمیز اور دھمکی آمیز اور کیا کہتے ہیں اشتعال انگیزانہ قسم کی جو ویڈیوز بن رہی ہیں، یہ اس کی کڑی سے کڑی الفاظ میں مذمت کرنی چاہیے، اور سیاستدانوں کو چاہیے کہ عوام کو بولے کہ بھائی یہ ایک مطلب جو بیسک میٹر ہے نا اس کو نہیں بتا رہے ہیں، ڈسکس کر رہے ہیں جان بوجھ کے اور اس کے اگینسٹ پھڈا کر رہے ہیں۔ اب آتا ہے آفاق احمد صاحب کے بیان کے حوالے سے۔ آفاق احمد صاحب نے کہا ہے کہ بھائی دیکھیں، اگر ہم جو ہے اس وقت مادی جو وہ عدم استحکام کا شکار ہے پاکستان پورا، اور بد نظمی اور بد انتظامی کی وجہ سے جو ہے یہاں پر غربت میں بڑا اضافہ ہوا ہے، بے روزگاری میں اضافہ ہوا ہے۔ انہوں نے جی ایس سندھ کے خاص طور پہ جو ہے وہ پارٹی کو للکارا ہے، کیونکہ جی ایس سندھ وہ پارٹی ہے کہ جو پاکستان سے سندھ کو الگ کرنے کے لیے نعرے بازی کر رہی ہے، اور اس کے ساتھ ہی جو ہے وہ اگر سندھ کی بات کی جائے کہ کراچی ایک صوبہ بنا دی جائے تو وہ سوچتے شاید یہ ٹکڑا اٹھا کے کہیں اور لے کے چلے جائیں گے، یا بلوچستان کے یا بھارت کے یا پنجاب کے یا کے بی کے حوالے کر دیا جائے گا، تو اس لیے سندھ کے اوپر جو ہے وہ ایک اپنی سیاست کر لے، کیونکہ آج تک کچھ انہوں نے پروگریسو تو کام کیا نہیں ہے، لیکن یہ کہ علاوہ بدماشی کے۔ آفاق احمد صاحب نے یہ کہا کہ بھائی دیکھیں، آپ کا دشمن جو ہے وہ ہنود، یہود اور نصارہ جو ہے وہ تینوں کو انہوں نے مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ یہ ہمارے ازلی دشمن ہے۔ قرآن پاک میں بھی اس چیز کا ارشاد ہے بارہا کئی مرتبہ۔ تو اب اس چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے کہا کہ دیکھیں، ایک کسی بندے سے بات ہوئی ان کی کافی عرصے پہلے، تو اس نے کہا کہ آپ اپنے جو ہے وہ خود ایٹامک ایسٹس جو ہے وہ آپ ہمارے حوالے کرو گے، یعنی انگریزوں کے حوالے۔ انگریزوں نے یہ کہا، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کی پالیسیز واقعی میں یہ ماننے والی بات ہے، وہ 100 سال آگے کی پلاننگ کرتے ہیں، وہی وہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کیونکہ یہاں غربت اتنی بڑھ گئی ہے کہ بقول انگریز کے کہ تم اتنا یہاں پر تمہاری عوام جب بھوک کے مارے مرے گی اور کہے گی ہمیں ایٹم بم نہیں چاہیے، ہمیں روٹی چاہیے، تو آپ خود اپنے ایٹامک اثاثے ہمارے حوالے کرنے کے جو وہ لیے تیار ہو جاؤ گے، کیونکہ پاکستان سے کوئی بھی ملک الحمدللہ فوجی میدان میں یا مطلب جنگی محاذ پہ جو وہ نہیں جیت سکتا، ٹھیک ہے، لیکن وہ اندر یہاں پر ایسے حالات پیدا کر رہے ہیں۔ اس وقت جو آپ دیکھیے ٹوٹل موجودہ صورتحال پاکستان کی وہ یہی ہے کہ کراچی کو آپ نے جو ہے وہ ایک مرد کے طرح سے وہ کمایا جا رہا ہے، باقی جو ہے وہ گھر والے جو بیٹھ کے کھائے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ جو گھر کا سربراہ ہوتا ہے کراچی ہے، اور باقی پورا پاکستان بیٹھ کے کھا رہا ہے اس کو، اور کچھ مطلب جو ٹوٹل ایک دن کی آمدنی ہے نا، اس چیز سے آپ کا پورا پاکستان آرام سے چل سکتا ہے، لیکن آپ کو بیرونی قرضے لینے کی اتنی پڑی ہوئی ہے اپنی مراحت وغیرہ، کیونکہ آئی ایم ایف نے بھی کہا ہے کہ تقریباً 70-76 ہزار ارب روپے جو ہے اس کا جو وہ غبن ہوا ہے، کرپشن ہوئی ہے ایک ایسے ملک میں جہاں پر جو وہ مفلسی چھائی ہوئی ہے، بے روزگاری چھائی ہوئی ہے، کرپٹ ہوا ہوا ہے، کنگال ملک ہوا ہوا ہے، تو یہاں پر یہ حالات ہے۔ تو یہ کیسے ہو گیا؟ ظاہر ہے کہ اس کے اوپر مصطفیٰ کمال نے بھی ایک بیان دیا تھا جو اسمبلی میں کھڑو کے، جس کا میں نے بھی جو ہے وہ تھوڑا سا تیا پاچا کیا تھا، تو اس میں بھی یہی بات تھی کہ بھائی دیکھیں، ہم جو ہے وہ عوام کیوں بھرے، ٹھیک ہے، لیکن یہ کہ وہ بیسکلی کہنا یہ چاہ رہے تھے کہ سیاستدان جو ہے وہ بھرنے کے لیے تیار ہوں، تو عوام تو ایسے ہی کہ اپنے کپڑے تک اتار کے بھیج دے گی۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہاں پر ہم سیاستدانوں کے اوپر تو ریلائی کر ہی نہیں سکتے، جبھی تو عوام کہتی، عوام نہیں کہتی، میں کہتا ہوں کہ بھائی یہاں مارشل لا لگنا چاہیے تاکہ سب چیزوں کا ایک اچھا وہ، کیونکہ اس وقت ملک ترقی کی راہ گامزن ہے، لیکن ہمارے یہاں جو سیاستدان ہیں وہ اپنی جیبیں بھرنے کے علاوہ ان کو کچھ بھی نہیں آ رہا، ٹھیک ہے، کوئی بھی کہیں کام کرتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے۔ تو آفاق احمد صاحب کے حوالے سے یہ کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی دیکھو، ایک تو اپنا ڈیفینس کرو، کیونکہ مہاجر قوم کے پاس جو ہے وہ ظاہر ہے کہ ڈیفینس کرنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے، اور جو ہمارے دشمنان ہیں یا زبردستی کے جو یہ ہیں جو کبھی سندھ کا نام استعمال کرتے ہیں یا سندھیوں کا یا پختونوں کا نام استعمال کرتے ہیں، یہ چند عناصر جو ہے سارے سندھیوں کی جو ہے وہ عکاسی نہیں کرتے، ان کے ریپرزنٹیٹیو نہیں ہے، نہ ہی وہ چند پٹھان جو ہے وہ سارے پٹھانوں کی، کیونکہ ہمارا بہت اچھا مطلب سمجھ لیں چولی دامن کا ساتھ ہے ہم لوگوں کا، لیکن ان لوگوں سے یہ ان سب پھروں سے اگر مقابلہ کرنا ہے تو ظاہر اس کے لیے ہتھیار اٹھانا پڑے گا۔ آفاق احمد صاحب کا یہ کہنا ہے، اور یہ بھی ہے کہ ملک میں استحکام لے کر آئیں اور عوام کو جو ہے وہ سہولیات دیجیے، بجائے اس کے کہ اپنی جیبیں بھریں۔ آپ لوگ کیا کہتے ہیں اس حوالے سے اپنی رائے سے آگاہ ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔